बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। मैं इस वीडियो में आपसे एक पॉलिटिकल मौजू पर बात करने जा रहा था, लेकिन मेरी मिसेज़ ने मुझे कहा कि सियासी मौज़ूआत पे आप मुसलसल बात करते हैं, बैनुल-अक़वामी मौज़ूआत पे आप मुसलसल बात करते हैं, ये जो वाक़या हुआ है फैसलाबाद में इस पर बात कीजिए, इस बच्ची की बात कीजिए, इन लोगों की बात कीजिए, इनके रवैये की बात कीजिए, ये जो इन्होंने किया इसकी बात कीजिए, इसमें जो हो गया उसकी बात कीजिए, जो नहीं हुआ, जो होना चाहिए उसकी बात कीजिए। ये आपने देखा है एक वीडियो वायरल हो रही है, ये वाक़या 3 तारीख का है और 3 तारीख को फैसलाबाद में ईडन गार्डन सोसाइटी यहाँ पर ये वाक़या पेश आया। तो सोसाइटी का अपना सदर जो है राना मुनीर, ये उस शख्स के करतूत हैं, उसके साथ उसके घर की ख़वातीन के करतूत हैं और इनके जो बच्ची है 11 बरस की सदफ़, उसके साथ ही जो कुछ इन्होंने किया है, पूरा पाकिस्तान ये वीडियो वायरल हो रही है, इसको देख रहा है, टीवी चैनल्स पे ये लोगों ने देखी है और हर शख्स ये सवाल कर रहे हैं कि ये क्या तरीक़ा है, ये कौन सा रवैया है। ये एक बच्ची को जानवर से भी बुरे अंदाज में मार रहे हैं, बुरी तरह से मार रहे हैं, ऐसा तो जानवर भी नहीं करते। ये जो इन्होंने किया है, ये जो तरीक़ा है, ये जिस तरह से कर रहे हैं, दिन दिहाड़े कर रहे हैं, वहाँ लोग रहते हैं, लोग देख रहे हैं। ये सिर्फ इनका जानवरों वाला रवैया नहीं है, ये जो आसपास लोग देख रहे हैं ये उनका भी जानवरों वाला रवैया है। ये दिन दिहाड़े वाक़या पेश आया है तो यकीनन आसपास मौजूद लोग अपने घरों से, अपने घरों की बालकनियों से, दरवाज़ों से इस मंज़र को देख रहे होंगे। उनमें से किसी को गैरत नहीं आई, निकल के आते बाहर, आकर रोकते और ना मारते राना मुनीर को, ना उसकी बेटी का, उसकी घर की खातून का, उन ख़वातीन का हाथ रोकते, ना रोकते, उस बच्ची को बचा लेते, अपने साथ ले जाते, छुड़ाते। इनमें से किसी को शर्म नहीं आई। वो तो जो शख्स है वो तो बेशर्म है, वो हवालात भी पहुंचा, वो ऐसे वेस्ट कोट पहन के पहुंचा जैसे किसी के वलीमे में आया। वहां पर उसकी जो तस्वीर है, पुलिस की तारीफें होनी है, फैसलाबाद पुलिस की लानत है ऐसे किरदार पे। फैसलाबाद पुलिस की तारीफें होनी है कि जी फौरन गिरफ्तार कर लिया। इतने से असर व रसूख का आदमी भी हमारे यहां जब गिरफ्तार होता ना, इतने से असर व रसूख का भी, तो वो ऐसे गिरफ्तार होता है जैसे वो पता नहीं क्या मारका मार के आया, क्या फतह करके आया है। उसने कोई अपने खानदान का पुराना बदला ले लिया है, जो उसे इंसाफ नहीं मिल रहा था वो इंसाफ उसने ले लिया है और अब वो सीना चौड़ा करके आ रहा है। उसको हथकड़ी नहीं लगाई है, अपनी गाड़ी में आया ये शख्स, पुलिस के पास अपनी गाड़ी में पहुंचा है। इन बेशर्मों को इतनी शर्म नहीं आई कि उसे सबके सामने निशान बनाते, वहां पर लोगों के सामने हथकड़ी लगाते, उसे निकालते, पकड़ते, जैसे आप पकड़ते किसी शख्स को, यहां उसके गिरेबान पे हाथ डाल के कॉलर पकड़ते हैं, उसका पकड़ के उसे धक्का देते हैं, मोबाइल में बिठाते हैं, बिठा के लेकर जाते हैं। आप पीछे 2 पुलिस वाले बैठे होते हैं ऐसे तैयार गन लेके कि जैसे निकल के भाग जाएगा, मार देंगे वहीं पे। कोई तो तफरीक करें आप। वो शख्स, उसका जो क्राइम है वो किसी रोटी चोरी करने वाले से, किसी 4 पैसे चुराने वाले से कहीं बड़ा क्रिमिनल है। वो ये सीधी सीधी दहशतगर्दी है। वो जिस तरह से वो जुर्म अंजाम दे रहा है, वो तमाम लोगों को दिखा रहा है, वो सीसीटीवी पे कैद हो रहा है, वो वायरल हो रहा है। वो तो शुक्र करे जिन लोगों ने ये वीडियो वायरल कर दी है, जिस तरह से ये लोग ये काम कर रहे हैं। और आप देखिए, आपको नजर आएगा उस बच्ची को इस शख्स ने मारा है, इसके घर की खवातीन ने मारा है। ये लोग तो जो मार रहे हैं, बच्ची के बाल नोच रहे हैं, उसे धक्का दे रहे हैं, गिरा रहे हैं, पौधों पे फेंक रहे हैं, उसे कांटे लग रहे हैं, उसे दीवार से चोट लग रही है, उसके सर पे लग रही है। वो जो कुछ हो रहा है, थप्पड़ मार रहे हैं उसके मासूम से गाल पे, मुसलसल बेशर्मों की तरह से। इन लोगों को मैं हैरान हूं, इन्होंने ये किया क्या है। मेरे आपके घर में जब जानवर कटता है कुर्बानी के मौके पर, तो हम क्या करते हैं? हम अपने घर के बच्चों को कई दफा दिखाते हैं, हम में से बाज लोग बच्चों को अंदर कर देते हैं कि तुम मत देखो। हम बच्चों को नहीं दिखाते ऐसे वाकयात, ऐसी चीजें बच्चों की निगाहों से छुपाते हैं हम लोग। ये हमारी आम रिवायत है, ये हमारा आम तरीका है। ये बेशर्म बच्चों के सामने ये सब कुछ करते रहे। 2 बच्चे वहां पर, 2 लड़के मौजूद, और फिर उसके बाद उस बच्ची की उम्र का बच्चा, वो भी वहां पर वही हरकतें कर रहा है, उसी तरह से मार रहा है उसको। ये कौन सा रवैया है? मतलब ये इंसानों से बदतर रवैया। और फिर उसके बाद हुकूमत पंजाब के लोग हमारे तारीफ कर रहे हैं पुलिस की। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो को इत्तला मिली, उन्होंने बच्ची को उनके पास से, अब वो पुलिस ने लेट इत्तला मिली, पुलिस ने जो कुछ कर लिया, लेट इत्तला मिली, मान लिया। आपको नहीं पता चला, एक सोसाइटी के अंदर ये वाकया हो गया, आपको लेट पता चला, आपने इसको देख लिया, देखने के बाद कार्रवाई की। कार्रवाई तो कार्रवाई की तरह करें, ना पकड़ें इसको। मेरी बात भी जाने दें,
یہ جو ڈیمانڈ ہے اس کو بھی نہ عمل کریں، اس پر نہ پکڑیں کالر سے، اس کو ہتھکڑی لگائیں، اس کو پولیس کی گاڑی میں بٹھائیں. یہ اس کے ابا جان کا شہر ہے، یہ اس کے ابا جان کا تھانہ ہے. وہ کسی شادی ہال میں آیا اتنا تیار ہو کے لاک اپ میں کھڑا ہوا ہے، اتنے اس قدر تیار لاک اپ میں کھڑا ہوا ہے وہ شخص، اور ہم ایسے پیش کر رہے ہیں اس کو جیسے وہ ولیمے میں آیا ہے، دولہا کو سلامی دینے کے بعد وہاں پہ کھڑا ہوا اپنی تصویر بنوا رہا ہے. یہ طریقہ ہوتا ہے کسی بھی عام شخص کے ساتھ پولیس کا؟ یعنی کوئی شخص گھر پہ انتہائی مجبوری کے عالم میں اگر کہیں اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے کبھی کوئی چوری کر لیتا ہے تو اس کو بٹھایا جاتا ہے گدھے کے اوپر، منہ کالا کیا جاتا ہے اس کے بعد پولیس آتی ہے، پولیس کو دینے سے رک جاتے ہیں لوگ پولیس کو نہیں دیتے ایسے واقع پر. ہم ماریں گے، مار کے ادبواں کر دیتے ہیں، کئی دفعہ مار دیتے ہیں. یہاں یہ شخص جو ہے ایسے آیا ہے جیسے کوئی فاتح ہو، اس نے کوئی جھنڈا گاڑ دیا، کوئی کارنامہ انجام دے دیا ہو، اور ہم تعریفیں کر رہے ہیں پولیس کی. ایسے موقع میں پوچھنا چاہیے کہ اس شخص کو گرفتار کرنا تھا، طریقے سے گرفتار کرنا تھا، گرفتار کیوں نہیں کیا؟ اس شخص کو پولیس موبائل میں بٹھا کر کیوں نہیں لائے؟ نہ صرف یہ کہ اس شخص کو پولیس میں بٹھا کر کیوں نہیں لائے پولیس موبائل میں نے دوستوں سے معلوم کیا، یہ تو بات سوشل میڈیا پہ ہو رہی تھی کہ اس گھر کی خواتین کو گرفتار نہیں کیا گیا. وہ پتا چلا کہ وہاں پر ان سے پوچھا بھی نہیں گیا. اس گھر کی خواتین جو اس مرد سے زیادہ مار رہی ہیں، انہوں نے کوئی کارنامہ انجام دیا ہے، ان کو گرفتار نہیں کیا. ان کو گرفتار کرنا چاہیے تھا. لے کر جائیں کوئی تگڑی 2-4 پولیس والیاں، ان کو پکڑ کے لائیں، ان کو دکھائیں تھانہ، ان کی تصویریں شیئر کریں سوشل میڈیا پر. 4 لوگوں میں ان کی عزت ہو جو انہوں نے کارنامہ انجام دیا ہے، 4 لوگوں میں یہ کارنامہ سامنے آئے، ان کے خاندان میں، ان کے گھر والوں میں، ان کے سسرال میں، ان کے میکے میں نظر آئے. 4 لوگ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے، اپنے گھر کے بچوں سے کیا کروایا. وہ اس بچی کی عمر کا بچہ، وہ بھی اس کو مار رہا ہے بے شرموں کی طرح. ٹھنڈ ہے، اس بچی کے تن پہ وہ شال تھی، سویٹر تھا، جیکٹ تھی، کیا تھا وہ ریڈ کلر کا کپڑا سڑک پہ پڑا ہوا ہے، وہ اس کو مار رہے ہیں. اور یہ اس کے ساتھ بار بار ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کو آپ مارتے، گراتے، تھپڑ مارتے ہیں اس کے چہرے میں 2 سے 3 بار، وہ بیچاری کھڑی ہو جاتی ہے. اور کھڑی ہونے کے بعد وہ دوبارہ اپنے اطمینان سے آپ دیکھیے اس بچی کو کہ وہ 4 تھپڑ پڑنے کے باوجود بھی، ایک مرد کے کرارے 4 تھپڑ پڑنے کے باوجود بھی کھڑی ہوتی ہے، اور کھڑی ہو کے اپنے بال سمیٹ کے اپنے کیچر سے وہ اپنے بال بنا رہی ہے. مطلب کون لوگ ہیں ہم اپنے گھروں میں اتنے چھوٹے بچوں سے کام کیوں کرواتے ہیں؟ یہ حکومت ہونے کیوں دیتی ہے؟ یہ گھروں میں ہو جاتا ہے، خاموشی سے والدین کی مجبوریاں ہوتی ہیں، تو یہ مجبور والدین جو ہے نظر کیوں نہیں رکھتے؟ اور یہ جو سوسائٹی کے لوگ ہیں، ان میں سے کوئی تو نکلتا، ان کے اپنی اولادیں نہیں ہیں، ان کے اپنے بچے نہیں ہیں، ان کو نظر نہیں آ رہا کہ 4 مشٹنڈے لوگ، 3 خواتین 1 مرد مل کے مار رہے ہیں ایک بچی کو بری طرح سے، اور تماشا دیکھا جا رہا ہے. یہ جو سوشل میڈیا پر ڈیمانڈ ہو رہی ہے کہ ان کی تشریف اس بچی کے سویٹر کی، جیکٹ کی، شال کی، جو بھی رنگ ہے، لال رنگ کی جو بھی چیز ہے، اس رنگ کی کر دی جائے، اتنا مارا جائے ان لوگوں کو. اس بچی کو مار رہے ہیں، پورا محلہ تماشا دیکھ رہا ہے. اس کے بعد یہ ایسے کہ جیسے یہ کوئی بہت معزز خاندان ہے، اور یہ کام کرنے والا، اس سے پہلے ہم نے وہ جج صاحب کو دیکھا تھا، اس کے علاوہ ہم نے 10,000 لوگوں کو دیکھا. یہ اسی طرح سے ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں، بچوں کی بعد میں آتی ہیں. کئی دفعہ بچے خدا نخواستہ جان سے چلے جاتے ہیں، کئی دفعہ بری طرح سے تشدد کا نشانہ بنتے ہیں. ہم 4 دن شور مچاتے ہیں اور اس کے بعد کچھ نہیں ہوتا. 4 دن کا شور مچتا ہے، اس کے بعد کچھ نہیں ہوتا. دوبارہ پھر یہی واقعہ ہمارے سامنے ہوتا ہے کچھ دنوں کے بعد. کبھی صدف، کبھی طیبہ، کبھی کوئی اسما، کبھی کوئی بچہ. یہ واقعات مسلسل ہوتے رہتے ہیں، اس لیے کہ ہم تماشا دیکھنے والوں میں سے، ہمیں عادت ہے، ہم تماشا دیکھیں گے، اگلی بار پھر یہی ہو رہا ہوگا. ہم تماشا دیکھیں گے، اگلی بار پھر یہی ہو رہا ہوگا. بچوں سے کام نہیں کروایا جائے گا، ہماری حکومت فرما دیتی ہے. جو بچوں سے کام کرواتا ہے گرفتار کریں، سخت ترین سزا دیں، بڑا جرمانہ کریں، ناقابل ضمانت بنائیں اس چیز کو. اور جو بچوں پہ تشدد کرتا ہے ان کو تو نشان بنائیں، نشان عبرت بنائیں ان لوگوں کو. اس طرح کے کام کی اجازت ہونی نہیں چاہیے جس طرح کا یہ کام کیا گیا ہے. I'm sorry, I don't talk this way. میں نارملی آپ نے دیکھا ہے کہ میں یہ نہیں کرتا، لیکن یہ ویڈیوز میں نے اپنی مسز کے کہنے پر ان کو دیکھا ہے 2 سے 3 بار. اس FIR کو پڑھا ہے، اس FIR میں وہ جو لکھا ہوا ہے جملہ کہ واقعہ 3 کا ہے، 5 کو ہمیں پتہ چلا ہے، وہ سب دیکھا ہے. یہ کس قدر
معذرت خواہانہ رویہ ہے ہماری پولیس کا، ہمارے اداروں کا، اور ہم سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں اطمینان سے کہ جی ٹھیک ہے پولیس نے کر لیا، زبردست، پولیس زندہ باد۔ کس بات کی زندہ باد؟ کس بات کے ہم لوگ انسان کہلاتے ہیں خود کو؟ زندہ قوم پائندہ قوم۔